बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ अमानामा अबकरी जनवरी शुमारी के साथ हाजिर खिदमत है। आज का टॉपिक है हमारा ऑपरेशन और माजूरी से बच गया। पढ़ते हैं इसको। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरे चचाजाद भाई का मोटरसाइकिल पर हादसा तकरीबन 8 माह कबल हुआ, जिसकी वजह से इसके पाँव में शदीद चोट लगी। जख्म तो 4 माह में भर गया, लेकिन इसको चलने फिरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत थी। काफ़ी डॉक्टर से रब्ता कायम किया तो उन्होंने दोबारा ऑपरेशन का मशवरा दिया। डॉक्टर्स कहते हैं कि इनके पाँव का टिश्यूज़ का मसला हो गया, जिसकी वजह से ऑपरेशन होगा और ये फिर चल सकेंगे। इसके ऑपरेशन पे तकरीबन 2.5 लाख का खर्चा आएगा। मेरे चचाजाद ने जब मुझे अपनी परेशानी के बारे में बताया तो मैंने इसे कहा कि तुम एक दिन ठहरो, मैं शाम तक तुम्हें कुछ बताता हूँ, तुमने क्या करना है। मैं फ़ौरन अबकरी दवाखाने गया, आपके असिस्टेंट से मुलाकात की और चचाजाद भाई की तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने तकरीबन 6 डब्बी माजून शफायाबी का इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। मैंने 6 डब्बियाँ लीं और अगले रोज़ गाँव चला गया। चचाजाद मुझे देखकर अचानक से हैरान हो गया, कहने लगा तुम सुबह सुबह यहाँ कैसे? मैंने कहा कल शाम में अबकरी दवाखाने गया था तो तुम्हारी तमाम तर सूरत हाल के बारे में असिस्टेंट हकीम साहब को बताया तो उन्होंने मुझे माजून शफायाबी का मशवरा दिया। अपने भाई को ये दवाई इस्तेमाल करवाओ। तो दवाई लेकर मैं फ़ौरन गाँव आ गया। मैंने इसका बाकायदगी से इस्तेमाल करने के बारे में हिदायत की। अगले रोज़ दोबारा लाहौर आ गया। तकरीबन 2 माह मुसलसल दवाई के इस्तेमाल के बाद आज मेरा चचाजाद भाई बगैर सहारे के चलना फिरना शुरू हो गया और पाँव पर दबाव डालने में अब तकलीफ महसूस नहीं होती। माशाल्लाह से आपके दवाखाने की दवाई के इस्तेमाल से दिन ब दिन बेहतरी की तरफ जा रहा है, जिस पर वो मुझे और आपको बहुत ज़्यादा दुआएं देता है और कहता है कि आपने भी मजूर होने से बचा लिया। जी ये कोई अबकरी की एडवर्टाइज दवाई का मेडिसन और दवाई के ये नहीं है। ये जो रिसाले में उन्होंने लोगों ने वाक़यात अपने आप बीतियाँ लिखी होती हैं कि किस दवाई से क्या उनको फ़र्क पड़ा, वो मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ और वाक़ई में इनकी दवाइयों से फ़र्क पड़ता है। तो कुछ लोगों को एतराज़ होता है कि मैं दवाई की मशहूरी कर रही हूँ, हालाँकि ये दवाई की मशहूरी की बात नहीं है। ये भी एक नेकी है कि अगर किसी को किसी चीज़ से फ़ायदा हासिल हुआ है, तो वो दूसरे को बता सकता है। आगे बढ़ते हैं। अज़ियतनाक मर्ज़ से छुटकारा मिल गया। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरी उम्र 23 साल है। मैं एक टेलीकॉम फ्रेंचाइज पर काम करता हूँ। आए दिन मीटिंग्स और कॉन्फ्रेंस में जाना होता है, जहाँ रंग बिरंगे मसालेदार खाने खाकर मैंने अपना बुरा हाल कर लिया, जिसकी वजह से बवासीर की मर्ज़ में मुब्तला हो गया। फिर तो ऐसा हुआ कि मैं बता नहीं सकता, ना दिन को सुकून ना रात को आराम। हर वक्त खून रिश्ता रिश्ता। दोस्तों के मशवरे पर मैंने इंजेक्शन भी लगवाए, लेकिन मर्ज़ था कि जाने का नाम नहीं ले रहा था। मैं बैठ नहीं सकता था, बस लेट सकता था। वो भी सीधा नहीं। दिन रात तकलीफ में गुजर रहे थे, जिस पर मैं मेरे एक फ्रेंचाइज ऑफिसर को पता चला तो इसने मुझे फ़ोन पर अबकरी दवाखाने का एड्रेस दिया और कहा फ़ौरन जाओ, देर मत करना। अगले रोज़ भाई के साथ अबकरी दवाखाने पहुंचा, जहां आपसे तो मुलाकात नहीं हो पाई क्योंकि वहां जाकर पता चला कि आपसे मुलाकात का टाइम लेना पड़ता है। बहरहाल आपके असिस्टेंट हकीम साहब से मुलाकात हुई तो उन्होंने तसल्ली से बात सुनी और बवासीर को 3 अदद इस्तेमाल करने का मशवरा दिया और खाने पीने में परहेज़ बताया। मैंने इनकी तमाम हदायत पर पूरा अमल किया। दवाई का इस्तेमाल भी बाकायदगी से करता रहा। 1 माह के इस्तेमाल के बाद खून रिसना बंद हो गया, ज़ख्म खुश्क होकर ख़त्म हो गया और मुझे इस अज़ियतनाक मर्ज़ से छुटकारा मिल गया। मैंने आपको दुआ दी और अल्लाह का शुक्र अदा किया। नेक्स्ट है वाली मोहतरम की टांगों का दर्द 10 दिन में जाता रहा। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मेरे वालिद साहब की उम्र तकरीबन 85 साल है। मुअम्मर होने के बाइस कम ही चलते फिरते हैं, ज़्यादातर वक्त चारपाई पे आराम करने में गुजारते हैं, लेकिन सर्दी शुरू होते ही इनकी टांगों में दर्द महसूस होता है। कभी कभी तो नाकाबिले बर्दाश्त होता है। बड़ी मुश्किल से दवाई देते हैं तो कुछ बेहतर महसूस करते हैं, वरना दवाई लेना इनको पसंद नहीं। मेरी बहन ने मुझे लाहौर से फ़ोन किया कि भाई आप वालिद मोहतरम को दवाई मत दें, इस तरह करें कि इनकी टांगों की मालिश करना शुरू करें। तो मैंने कहा कि काफ़ी दफ़ा मुख्तलिफ ऑयल से मालिश की, लेकिन वक्ती फ़ायदा होता है। तो बहन ने कहा आपको एक नंबर सेंड कर रही हूँ, आप गुजरात शहर में जाकर अपनी एजेंसी से करामाती तेल ले आएँ। रोज़ाना रात को सोते वक्त वालिद साहब की टांगों को अच्छी तरह मालिश करें, इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। बहन ने अपनी एजेंसी का नंबर सेंड किया। मैंने एड्रेस पूछा और वहाँ से 2 बोतलें करामाती तेल लेकर आया। लिखी हुई हिदायत के मुताबिक हल्का सा नीम गर्म करके मैंने रोज़ाना रात को वालिद साहब की टांगों की मालिश शुरू कर दी। 1 हफ्ता गुजरा। वालिद साहब बोले वाकई ही बेहतरीन तेल है, मेरी टांगों के दर्द में नुमायाँ कमी है। ये सुनकर मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। बहन को इसके बारे में बताया कि वालिद साहब को दर्द में अफाका है और जिस पर वो बहुत खुश है। नेक्स्ट टॉपिक है चटपटे खानों ने मैदा ख़राब कर दिया। मोहतरम हज़रत हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं लाहौर के एक हॉस्टल में रहता हूँ। बाहर के फास्ट फूड और चटपटे खाने से मेरा मैदा बहुत ख़राब हो गया है। सुबह उठते ही खट्टी डकारें आना मामूल था। पेट ऐसे गैस से फूला है जैसे अभी फट जाएगा। मेरा खाना हजम नहीं होता।
جس کی وجہ سے کافی تکلیف میں مبتلا تھا۔ میرے کالج کے دوست نے بتایا کہ تمہارے ساتھ عبقری دواخانہ ہے، وہاں جاؤ، ان کی ادویات بہت اچھی ہیں، دیسی ہوتی ہیں۔ میرے گھر والے بھی وہاں سے ادویات لیتے ہیں، شفا مل جاتی ہے۔ میں ہاسٹل آیا تو گارڈ سے پوچھا کہ یہاں کوئی عبقری دواخانہ ہے، تو گارڈ نے کہا بھائی جان یہ ساتھ والی گلی میں ہی تو ہے۔ فوراً سے گیا، کافی رش تھا، خیر میں نے ٹوکن لیا، باری کا انتظار کرنے لگا۔ باری آنے بعد اسسٹنٹ صاحب سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے مجھے اسلام میدا جگر کورس کے 2 پیکج استعمال کرنے کا مشورہ دیا۔ میں نے ایک لے لیا اور روم میں آ گیا، لکھی ہوئی ہدایت کے مطابق استعمال شروع کیا۔ 1 ہفتے میں ہی کافی افاقہ ہوا، کھانا بھی ہضم ہونا شروع ہو گیا۔ اس کے علاوہ میں نے پرہیز میں بہت زیادہ کرنا شروع کر دیا۔ 15-20 دن بعد صرف ایک ہی بار چٹپٹے کھانے کھاتا، باقی سادی غذاؤں کو اہمیت دینا شروع کر دی، ساتھ ساتھ دوائی کا استعمال بھی جاری رکھا۔ اب الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ میرے ہاسٹل کے دوستوں کا بھی اکثر یہی شکایت رہتی تھی میدا خراب ہے، تو میں نے بھی ان کو عبقری دواخانے جانے کا مشورہ دیا اور دوائی کے استعمال سے انہیں بھی شفا ملی۔ آگے چلتے ہیں، نیکسٹ ٹاپک ہے بریسٹ کینسر کا شکار بھانجی جینے کی امید چھوڑ گئی تھی لیکن محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ تقریباً 2 سال سے پڑھ رہی ہوں، بہت ہی اچھا رسالہ ہے، اس میں دیے گئے نسخہ جات بھی کمال کے ہوتے ہیں۔ میری ایک بہن برطانیہ میں مقیم ہے، سے کا مجھے ایک روز فون آیا، روتی جا رہی تھی۔ میں نے رونے کا سبب پوچھا تو اس نے کہا میری بڑی بیٹی کو بریسٹ کینسر کی تشخیص ہوئی ہے، ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اسے مرض پر قابو پانا ضروری ہے ورنہ آہستہ آہستہ بڑھ جائے گا مرض۔ اب میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کروں، بیٹی سارا دن کمرہ بند کر کے روتی رہتی ہے، یہی کہتی بس آخری ٹائم آ گیا ہے، صدمے سے بہت زیادہ کمزور ہو گئی ہے، کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، مجھے بتاؤ میں کیا کروں۔ میں نے اس کو تسلی دی اور کہا کہ میں شام کو کال کر کے بتاؤں گی۔ فوراً سے ہی عبقری دواخانہ آئی، آپ کے اسسٹنٹ صاحب سے ملاقات کی، انہیں تمام صورتحال بتائی۔ انہوں نے مجھے بیٹی کو خون صفا، ٹھنڈی مراد، نورتن شفا، اینٹی بائیوٹک شفا، کالی کڑوی شفا اور مرہم سکون استعمال کرنے کا مشورہ دیا۔ میں نے فوراً تمام ادویات خرید کر ایک رشتہ دار کو دی جو وہیں جا رہا تھا، اور بہن کو کال کی کہ ادویات بھجوا رہی ہوں، استعمال کروانا شروع کرو۔ ساتھ جو ڈاکٹر نے ادویات دی ہیں اس کا بھی استعمال جاری رکھنا، یہ دیسی ادویات ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اس نے ادویات کا استعمال شروع کیا اور 1 مہینے کی دوائی کے استعمال کیا۔ فوراً ٹیسٹ کروایا تو فون آیا، کہنے لگی مرض جو دن بدن پھیلا تھا اب رک گیا، آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو گیا ہے، تم اور ادویات بھیج دو۔ کچھ دن بعد ایک اور رشتہ دار کا لڑکا اسی ملک جا رہا تھا، اسی کے ہاتھ بھی دوائی، 2 ماہ کی دوائی بھجوائی، تقریباً مسلسل 3 ماہ کی دوائی کے استعمال سے مرض 10% رہ گیا، جس میں میری بہن کو تسلی اور بیٹی بھی خوش تھی، اس کو نئی زندگی مل گئی۔ بیٹی نے مجھ سے بات کی اور کہنے لگی خالہ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے مرتی کو بچا لیا۔ میں نے کہا یہ سب اللہ پاک کا کرم ہے جس نے تمہیں شفا دی۔ میری بہن نے کہا کہ جب پاکستان آؤں گی تو مجھے عبقری دواخانے لے چلنا۔ اور یہ نوٹ ہے چھوٹا سا، پڑھ لیتے ہیں، اگر آپ کے کسی عزیز یا جاننے والے کو چھاتی کا کینسر ہے تو آپ ڈاکٹر علاج کروا رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ عبقری ادویات، خون صفا، ٹھنڈی مراد، نورتن شفا، اینٹی بائیوٹک شفا، کالی کڑوی شفا، مرہم سکون لگانے کے لیے بھی استعمال کریں، بے شمار نے شفا پائی ہے، آپ بھی آزمائیں۔ اسموک سے بچاؤ کا مکمل پیکج میرے پاس ہے۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ سردی شروع ہوتے ہی لاہور میں اسموک ڈیرے جما لیتی ہے، جس کی وجہ سے آنکھوں کی جلن، گلا خراب، نزلہ زکام، پھیپھڑوں میں اثر ہوتا ہے۔ میں نے گھر سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک آفس میں جاب کرتی ہوں۔ صبح آفس جاتے ہوئے اسموک سے آنکھوں میں جلن، کھانسی، نزلہ زکام عام سی بات ہے، لیکن پچھلے سال کی طرح اس سال بھی عبقری دواخانے اسموک کے خلاف پیکج استعمال کرنا شروع کر دیا، جس میں شفائے حیرت سرپ، بنفشی کعوہ، ناک شفا، آنکھ شفا شامل ہیں۔ میرے کلیگ مجھے اکثر کہتے ہیں کہ جناب عالی کیا آپ کی آنکھوں میں جلن، کھانسی کی شکایت نہیں ہوتی؟ تو میں نے ان کو بتایا کہ بھائی میرے پاس اس فضا سے نمٹنے کے لیے مکمل پیکج ہے، جس سے وہ حیران ہو گئے کہ آپ کے پاس کون سا پیکج ہے، ہمیں بھی بتائیں۔ میں نے بیگ سے نکال کر تمام پیکج دکھایا تھا، جس پر وہ بہت خوش ہوئے۔ ان میں سے 3 ہے تو فوراً اس پیکج کا آرڈر بھی دے دیا۔ اسموک کے خلاف عبقری دواخانے کا یہ پیکج بہت ہی شاندار ہے۔ میں موٹر سائیکل چلاتے ہوئے ہیلمٹ کا استعمال کرتا ہوں، جس سے اسموک کے بچاؤ میں کافی مدد ملتی ہے، لیکن سانس کے لیے اسموک کے اثرات پھیپھڑوں تک آسانی سے پہنچ جاتے ہیں، اس لیے شفائے حیرت سرپ، بنفشی کعوہ آفس اور گھر میں استعمال کرتی ہوں۔ آنکھ شفا ڈراپر اور ناک شفا کے چند قطرے روزانہ کی بنیاد پر ناک اور آنکھ میں ڈالتا ہوں، جس سے آنکھیں جلن سے محفوظ رہتی ہیں، ناک کا مضر اثرات سے بچاؤ رہتا ہے۔ شفائے حیرت سرپ تو ویسے بھی بہت اعلیٰ قسم کا سرپ ہے جو دائمی کھانسی، نزلہ زکام، بلغم کا مؤثر علاج ہے۔ اس کا استعمال گرمی ہو یا سردی ہر موسم میں مفید ہے۔ میرے گھر میں چھوٹے بڑے سب اسی کے دیوانے ہیں، سب سے شفائے حیرت استعمال کرتے ہیں، خاص طور رات کو سوتے وقت 1 کپ نیم گرم پانی میں 1 چمچ مکس کر کے آہستہ آہستہ پیتے ہیں، جس سے سارے دن میں تھکاوٹ اور جگر کو تقویت ملتی ہے۔
अगला टॉपिक है जोड़ों और पट्ठों के दर्द से शुगर कंट्रोल से बाहर थी। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, मेरी उम्र 65 साल है। मैं कुव्वत बा शुगर, जोड़ों के दर्द, पट्ठों के दर्द में मुब्तला हो गया, तो चलना फिरना नमाज़ पढ़ना भी मुश्किल होता जा रहा था। पहले तो मस्जिद में नमाज़ पढ़ने चला जाता था, लेकिन कुछ माह से घर में और कुर्सी पर बैठकर नमाज़ अदा करता हूँ। शुगर की वजह से पेशाब कंट्रोल नहीं रहता, कपड़े नापाक हो जाते हैं, जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। मेरी बीवी ने एक शाम अबकरी साला मुझे दिया कि इसको पढ़े। मैंने पूछा कि कहाँ से लिया था? मोहल्ले में जो जनरल स्टोर है वाला था, वो तकसीम कर रहा था, इसने मुझे भी दे दिया। खैर मैं फारिग तो रहता था, मैंने पढ़ना शुरू किया। काफ़ी दिलचस्प रिसाला है, इसमें कुव्वती गोलियां दवाई का पढ़ा। इस वक्त फ़ोन पर ऑर्डर लिखवा दिया, अगले रोज़ शाम को मुझे पार्सल मिल गया। लिखी हुई हिदायत के मुताबिक मैंने इसका इस्तेमाल शुरू किया। तकरीबन 15 दिन के इस्तेमाल से मेरे जिस्म में जैसे जान आ गई, जोड़ों के दर्द में भी मुझे फ़ायदा हुआ। मैंने तकरीबन 3 से 4 डब्बियाँ अपनी दवाखाने की कुव्वती गोलियाँ इस्तेमाल की। अब मैं बिल्कुल सेहतमंद हो गया हूँ, शुगर कंट्रोल रहती है, जोड़ों और पट्ठों के दर्द से निजात मिल गई है। जी, ये कुछ अद्वियात के बारे में ही अबकरी की था। वैसे तो अबकरी की तमाम अद्वियात ही इंतहाई मौसर हैं और फ़ायदेमंद भी हैं, इनसे कोई नुकसान नहीं पहुंचता, बल्कि एक बीमारी के बजाय और भी हमारी चीज़ों का जिस्मानी इलाज हो जाता है। जो इस हजरात इस्तेमाल करना चाहें वो ज़रूर लाहौर के अबकरी के दवाखाने से मंगवा लें, बाई पोस्ट मंगवाएं या जैसे भी मंगवा सकते हैं, उनका एड्रेस लिखा होता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको भी फ़ायदा हासिल हुआ होगा इन चीज़ों के जो मैंने आपको पढ़ के सुनाई। और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा लोगों के साथ, ताकि किसी और को कोई मसला हो तो वो भी अबकरी से की अद्वियात से फ़ायदा हासिल कर सके। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।